जमीला परी को हाजिर करना। जी हाँ, जमीला परी एक मिथ है। बहुत से यूट्यूबर्स हजरात ने इसके ऊपर वीडियोस बनाई, बहुत से मशहूर यूट्यूबर्स ने भी वीडियो बनाई कि जमीला परी को आप सिर्फ तसव्वुर से हाजिर कर सकते हैं। अगर हम किसी परी को, किसी जिन को सिर्फ तसव्वुर से हाजिर कर सकते हैं तो परस्तान तो खाली हो जाएगा। मेरे और आप जैसा हर इंसान जो है वो परियों की लाइनें लगा देगा मुसख्खिर कर करके। परस्तान के जो कोहकाफ के जिन्नात हैं वो कहाँ जाएंगे इन परियों के बिना? तो परियां हमेशा, या जिन्नात है, परी है, मोक्कल है, कोई भी सिर्फ तसव्वुर से जो है वो मुसख्खिर नहीं होता। इनके लिए बाकायदा पढ़ाई करनी पड़ती है, बाकायदा वजीफ़ा करना पड़ता है, बाकायदा अमल करना पड़ता है, तब जाकर ये परियां, ये जिन्नात, ये मोक्कलात हाजिर होते हैं, मुसख्खिर होते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जमीला परी की हाज़िरी। जी हाँ, जमीला परी की हाज़िरी। लोगों ने इसको एक मिथ बनाया हुआ है कि जी ये पढ़ाई कर लें, ये पढ़ाई कर लें, जमीला परी हाजिर हो जाएगी। आज तक किसी ने हाजिर की? ये अमल करें और इससे जमीला परी को हाजिर करें, ना हाजिर होगी, मैं क़यामत के दिन मेरा गिरेबान होगा, आप लोगों का हाथ होगा। आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए दो किस्म के, जी हाँ, पहले मैं ये सोच रहा था कि दो पार्ट्स इस वीडियो के बना दूं, जमीला परी की नूरी हाज़िरी, जमीला परी की सिफली हाज़िरी। फिर मैंने सोचा कि एक ही वीडियो में इस किस्से को तमाम किया जाए और आप लोगों को एक ही वीडियो में बताया जाए कि जमीला परी हाजिर कैसे होगी। जमीला परी खाली तसव्वुर से हाजिर नहीं होती। जिस तरह बहुत से यूट्यूबर्स ने वीडियो बनाई और लाखों व्यूज़ लिए उसके ऊपर कि जमीला परी की हकीकत क्या है, जमीला परी कैसे हाजिर होगी, जमीला परी तसव्वुर से हाजिर होगी, बग़ैर पढ़ाई के होगी। कभी आज तक आप लोगों ने देखा या सुना कि कोई जिन्नात, कोई मोक्कलात, अगर आप उसको मुसख्खिर करना चाहते हैं, उसकी दोस्ती करना चाहते हैं, वो बग़ैर पढ़ाई के हाजिर हो गई हो आप लोगों के सामने? तो जमीला परी तो एक ताकतवर तरीन परी है। तो किस तरह ये परियों की मलका है, इसके अंडर बेशुमार कबाइल आते हैं परियों के, जिन्नात के। आपका हर काम पल भर में करती है, आपके मुंह से निकलने की बात है, आपका वो काम कर जाती है। तो किस तरह ये खाली तसव्वुर पे आसमान की तरफ आप मुंह करके बैठे रहे, चांद को देखते रहे, सितारा टूटे जमीला परी हाजिर हो जाए, इस तरह की पढ़ाइयाँ? यार ये क्या उठ पटांग है कि जमीला परी की हाजिरी करनी है आपने? या तारा टूटे पीड़ू चले, तारा टूटे फलां गिरे, तारा टूटे जमीला परी आ जाए? तारा टूटने से जमीला परी नहीं आनी, जमीला परी इस पढ़ाइयों से आनी है जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ। इस वीडियो में मैं आप लोगों को जमीला परी की हाजिरी के दो अमल दूंगा, एक नूरी होगा, दूसरा सिफली होगा। मुसलमान हजरात, मुसलमान बहन भाई नूरी अमल से करें, हिंदू भाई या ईसाई या गैर मुस्लिम कोई भी है और कम्युनिटी के जो मेरे भाई हैं, जो मेरे व्यूवर्स हैं, वो इस अमल को सिफली में कर लें। सिफली में भी कोई शिरकिया बात नहीं है। तो आप लोग जिस अमल से मुतमिन हो उससे आप इस अमल की हाजिरी कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं दोनों अमल दूंगा, दोनों का तरीक़ाकार मुकम्मल बताऊंगा, दोनों की पढ़ाइयाँ दूंगा, दोनों की पढ़ाइयाँ स्क्रीन पर भी दूंगा प्रोमिनेंट करके। तो सबसे पहले आते हैं जमीला परी की हाज़िरी नूरी तरीके से हम लोग कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, जमीला परी अगर आपने हाजिर करनी है तो 21 दिन का अमल है। जी हाँ, 21 दिन का ये अमल है। हर रोज़ 21 मरतबा जो आपको मैं अमल बताऊंगा स्क्रीन पर भी दूंगा, 2100 मरतबा आपको उसको पढ़ना होगा। पढ़ना आपने कब है? इशा के बाद। रुख आपका किस तरफ होगा? शिमाल की जानिब, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ, ठीक है, नॉर्थ की तरफ आपका मुंह होगा। बैठना आपने कब है? इशा के बाद। बैठना कहाँ पर है? आप बैठेंगे अपनी छत के ऊपर, खुली जगह पर, या किसी ऐसे कमरे में जहाँ पे दूसरा किसी का दाखला ना हो, वहाँ पे कोई किसी किस्म की तस्वीर, कोई किसी किस्म की चीज़ ना हो। बेहतर है कि आप खुले आसमान के तले पढ़ें, अपनी छत पर बैठ कर पढ़ें, या बाहर किसी भी वीरान जगह पर, पार्क में, ग्राउंड में, जहाँ पे कोई दूसरा आता जाता ना हो। दौरान रियाजत, दौरान पढ़ाई आप लोगों को कोई डिस्टर्ब ना करे, वहाँ पे आपने जाके बैठ जाना है। बाद नमाज इशा रुख आपका शिमाल की तरफ होगा। अव्वल आखिर 21 मरतबा दुरूद शरीफ आप पढ़ेंगे। उसके बाद 2100 मरतबा, जी हाँ 2100 मरतबा ये अमल जो मैं आपको बताने लगा हूँ इसको आप पढ़ेंगे। दौरान अमल आपका परहेज़ जो है वो जलाली जमाली होगा। मैं आपको ज़्यादा आसान कर देता हूँ परहेज़ जलाली जमाली। दूध से बनी हुई कोई चीज़ आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, गोश्त हमा किस्म का आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, तंबाकू, पान, सिगरेट, बीड़ी आप इस्तेमाल नहीं करेंगे,
اپنی بیوی کے ساتھ جمع کرنا، اپنی بیوی کے ساتھ وقت گزارنا آپ اس عمل کے دوران نہیں کریں گے۔ تو یہ اگر آپ یہی بیسک جو شرائط ہیں ان کو آپ پورا کر لیتے ہیں تو میں انشاءاللہ تعالیٰ گارنٹی دیتا ہوں اللہ کے فضل سے کہ جمیلہ پری آپ لوگوں کی حاضر ہوگی۔ جس طرح میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ جمیلہ پری کا عمل 21 دنوں کا ہے، تو 21ویں روز ایک حسین و جمیل، جی ہاں پری، ایک حسین و جمیل پری، کیونکہ یہ پریوں کی ملکہ ہے، پریوں بے شمار قبیلے اس کے جو ہے نا وہ تابع ہیں اس پری کے، تو پریوں کی ملکہ حسین و جمیل عورت کے روپ میں، انسانی روپ میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوگی۔ آپ جس وقت بھی وہ حاضر ہو جائے آپ نے عمل اپنا جاری رکھنا ہے۔ جب آپ 2100 مرتبہ عمل کو مکمل کر لیں، 21 مرتبہ اس کے بعد درود شریف کر لیں، اس کے بعد آپ اس سے بات کریں گے۔ یہ جمیلہ پری کس دنوں کے اندر پہلے دن حاضر ہو جائے، تیسرے دن ہو جائے، 7ویں دن، 10ویں دن، 21ویں دن، جس دن بھی حاضر ہو جائے گی آپ نے اپنی پڑھائی مکمل کرنی ہے، اپنی مطلوبہ تعداد کو پورا کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ اس سے بات کریں گے، اس سے قول و قرار طے کریں گے، اپنی حیثیت کے مطابق، اپنی کیپیسٹی کے مطابق آپ اس سے قول و قرار کریں گے۔ آپ اسے دوبارہ حاضری کا طریقہ دریافت کریں گے اور اس سے کوئی نشانی لیں گے۔ عمل کو سن لیں، عمل ہے جی القوی القادر، القوی القادر، جس طرح میں پڑھ رہا ہوں عمل کو میں اسکرین پہ میں نے دے دیا ہے، آپ اس کو دیکھ لیں۔ القوی القادر جمیلہ پری کو کرو حاضر بحق کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ القوی القادر جمیلہ پری کو کرو حاضر بحق کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ یہ عمل ہے جی، اس عمل کو آپ نے 21 دن 2100 مرتبہ ایک وقت ایک جگہ مقرر کر کے پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان 21 دنوں کے اندر جمیلہ پری حاضر ہوگی اور وہ آپ کی مسخر ہوگی۔ اب جمیلہ پری کی حاضری کا میں دوسرا طریقہ غیر مسلموں کے لیے دے دیتا ہوں۔ اس میں بھی کوئی کفریہ بات، کوئی شرکیہ بات نہیں ہے، مسلمان بھائی بھی کر سکتے ہیں، عیسائی اور ہندو بھائی بھی اس کو کر سکتے ہیں، جو بھی اس کو کرنا چاہے وہ اس کو کرے۔ تو جو اس میں لکھا ہے اس کی شرائط وہ پہلے سن لیں، اس کے بعد میں آپ کو اس کا پڑھائی بتاتا ہوں۔ جہاں پہ یہ میری ہی کتاب کے جو ہے نا وہ پیجز ہیں، میں نے چیزوں کے اوپر ایک کتاب لکھی ہوئی ہے تسخیرات پری، جی ہاں تسخیرات پری کے نام سے کتاب مارکیٹ میں آپ کو مل جائے گی۔ لاہور میں کتب خانہ شان اسلام والے، دارالعمل چشتیہ والے، عارفیہ بک والے، ان کے پاس یہ کتاب موجود ہے، کلمی نسخہ ہے، مجربات میں سے ہے، یہ کتاب آپ کو ان لوگوں سے مل جائے گی۔ تو جو اس میں اس کی ڈیفینیشن میں جو طریقہ کار لکھا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں، جس میں سفلی میں جو اس کی فیض حاضر ہوتی ہے۔ یہ پری سفلی میں بھی حسین و جمیل ہے۔ جب یہ حاضر ہوتی ہے تو اس نے خوبصورت قیمتی لباس زیب تن کیا ہوتا ہے، ایک ہاتھ میں سرخ جام پکڑا ہوتا ہے جس میں سے وہ کوئی مشروب آہستہ آہستہ پیتی ہے۔ جب یہ اس مشروب کو پیتی ہے اس کے رگوں میں سے، اس کے گلے میں سے یہ مشروب نیچے اترتا ہوا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ خوشبو میں بسی ہوتی ہے اور اتنی مسحور اس کی خوشبو ہوتی ہے کہ انسان کھو جاتا ہے، اپنے ہوش و حواس بھول جاتا ہے، یہ بھول جاتا ہے کہ میں کہاں بیٹھا ہوں، میں کیا کر رہا ہوں۔ جب یہ حاضر ہوتی ہے، مسخر ہوتی ہے، تو عامل کو طرح طرح کی تحائف دیتی ہے، دور دراز کے مقامات کی سیر کراتی ہے۔ نیز یہ سفلی والوں میں جو لکھا گیا ہے اس میں یہ بھی لکھا ہے کہ یہ انسانی جسمانی خواہش بھی پوری کرتی ہے انسان کی۔ سفلی والا عمل ہے جس 7 دن کا، جی ہاں 7 دن کا یہ عمل ہے اور 313 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے 7 دن۔ ایک وقت ایک جگہ آپ نے مقرر کرنی ہے، خالی کمرہ ہو جس میں دوسرا کوئی شخص آتا جاتا نہ ہو، وہاں پر آپ نے بیٹھ جانا ہے یقین کامل کے ساتھ۔ سب سے پہلے ان دونوں عملوں میں، نوری میں بھی اور سفلی میں بھی، آپ نے سب سے پہلے کرنا ہے حصار، جی ہاں حصار سے بھی پہلے آپ کریں گے اسراف عامر کی ویڈیوز میں پہلے پوسٹ کر چکا ہوں، نوری کی بھی سفلی کی بھی، آپ وہ دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے آپ پڑھ کے اسراف عامر کر سکتے ہیں، یا آپ گوگل کریں گے اسراف عامر لکھ کر تو آپ کے سامنے اسراف عامر پورا لکھا ہوا آ جائے گا۔ تو سب سے پہلے آپ نے کمرے میں گئے، تازہ وضو کیا، اچھی طرح نہا دھو لیے، خود کو معطر کیا، کمرے میں داخل ہو گئے۔ کمرے میں جاتے ہی آپ نے 3 دفعہ یا 7 مرتبہ اسراف عامر کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لگائیں گے حصار اپنے آپ کو،
नूरी हिसार लगा लें, सिफली लगा लें, कोई मुज़ायका नहीं। आयतल कुर्सी और चार कुल का हिसार भी आप लगा सकते हैं, या कोई आप सिफली हिसार भी लगा सकते हैं। जगह और वक्त आपने एक रखना है, 7 दिन अमल करना है यकीन कामिल के साथ। जब आप अमल में बैठे तो अच्छी सा बखूर आपने जलाना है, अच्छा सा बखूर आपने खुशबू अपने आप को मुअत्तर करना है। और ये अमल जो मैं आप लोगों को बताने लगा हूँ, जी हाँ, इसको सुन लें, इसको मैं स्क्रीन पे भी दे देता हूँ। सरमूशन सरमूशन, तरजूशन तरजूशन, अश्तदिन अश्तदिन, नौमिन नौमिन नौमिन। अमल को दोबारा सुन लें। सरमूशन सरमूशन, तरजूशन तरजूशन, अश्तदिन अश्तदिन, नौमिन नौमिन नौमिन। पहले हरफ अल्फाज जो है वो 2-2 दफ़ा पढ़े जाएंगे और नौमिन जो है वो 3 दफ़ा पढ़ा जाएगा। 313 मरतबा आप इस अमल को पढ़ेंगे। अमल जब आपने पढ़ लिया, हिसार काट कर आप लोग वापस आ जाएंगे। 7वें दिन या तीसरे दिन या पहले दिन, जिस दिन भी आपकी अपनी कैपेसिटी है, आपका अपना इत्तेकाद है, आपका अपना यकीन है कि मैं जमीला परी को हाजिर कर रहा हूँ। याद रखिएगा, अमलियात ख़ास करके तस्खीर के अमलियात सिर्फ़ और सिर्फ यकीन पर, इत्तेकाद पर चलते हैं कि ये चीज़ हाजिर हो रही है तो वो चीज़ हाजिर होती है। इसको आप करें। अल्लाह ताला मेरा और आपका हामी नासिर हो। मिलते हैं नए अमल में। अस्सलाम वालेकुम।